बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशन लेकर सरफराज चौधरी हाजिर खिदमत है और पेश करता है प्यार भरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट हाई कोर्ट जनाब इमरान सरवर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहिए क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक रहा। इमरान साहब, आपकी जो रहनुमाई है ये हमें रंग दिखा रही है, लोग इसको बेहद पसंद कर रहे हैं माशाल्लाह। देखिए सरफराज भाई, ये क्रेडिट आपको जाता है कि आपने ये कावड़ शुरू की है और लोगों तक मेरी आवाज़ जा रही है, मेरे मशवरे जा रहे हैं और लोग उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो इसका बुनियादी वसीला जो है फिलहाल वो आप बने, आपकी बड़ी मेहरबानी और शुक्रिया। जनाब, शुक्रिया उन लोगों का जो हम पर एतमाद करते हैं और हमें अपने आरा के साथ साथ अपने मसाइल से आगाह अपना समझ के करते हैं। जी, क्योंकि अपना समझते हैं तो हमें अपने मसले भेजते हैं और मसाइल से भरी पड़ी है ये दुनिया। उसमें इमरान साहब मैं बहुत हैरान हूँ, हमने सिर्फ थोड़ा सा इशारा दिया था कि हमारे साथ अपने मसाइल शेयर करें। जी जी, यकीन कीजिए कि बहन भाई हैं हमारे बात बच्चे हैं, उम्र के जिस हिस्से में हम हैं, तो जो हमें मसाइल भेज रहे हैं मैं बहुत दंग हूँ कि ये हमारे लोग कितने अच्छे हैं कि थोड़ा सा इनको एहसास दिलाया जाए कि हम आपके हैं तो वो आप पर इतना एतमाद करते हैं। अल्लाह इन पर मेहरबानियां नाज़िल फरमाए, लेकिन मसाइल जो इनके आते हैं वो पढ़ के देख के सुन के बड़ी परेशानी होती है। जी सरफराज भाई, मैं आपको इसमें अक्सर है ना, हम कहावत भी है, मशहूर है कि लोग इवन के शौहर बीवी को और बीवी शौहर को खाली स्टैम्प पेपर पे साइन करके नहीं देती, वकील को दे देते हैं। जी, तो ये एक ट्रस्ट होता है लोगों का वकील पर, और जब वो खुल के हमें अपने सारे मसाइल बताएंगे तो फिर हम उनको इसकी बेहतरीन रहनुमाई कर सकेंगे। बिल्कुल जी, हम इसकी रहनुमाई कर सकेंगे। और आज रहनुमाई के लिए जो 3 लोगों को मैंने चुना है, इनमें से बड़े लीगल मसाइल हैं इन लोगों के। तो इनमें से सबसे पहला जो सवाल मुझे इमरान साहब भेजा है, ये मियाँ फारूक साहब ने जर्मनी से भेजा है जी। ये मुल्क से बाहर हैं और इस मुल्क पाकिस्तान में उन पर एक FIR दर्ज है। तो उनका कहना है कि मैं अगर पाकिस्तान आना चाहूँ तो गिरफ्तारी से कैसे बच सकता हूँ? जी इमरान साहब। जी सरफराज भाई, जो सवाल आपने भी पूछा है, सबसे पहले तो मुझे इस बात की भी खुशी है कि अल्लाह का शुक्र है कि आपका ये जो प्रोग्राम है ये पाकिस्तान से बाहर पूरी दुनिया में आप लोग देख रहे हैं, इसको पसंद कर रहे हैं। जी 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 बिल्कुल। दोस्त जर्मनी में बैठे हैं फारूक साहब, इन्होंने वहाँ देखा है तो इन्होंने हमें ये अप्रोच किया है। तो इन्होंने अपना मसला बताया कि पाकिस्तान में इन पे FIR है और ये आना चाहते हैं। तो आजकल ये बिल्कुल ठीक बात है, इनका जो ये अप्रीहेंशन है, इनका जो खौफ है वो दुरुस्त है कि जब भी कोई FIR होती है तो उसको ऑनलाइन कर देते हैं और रिकॉर्ड भी हर जगह पे मौजूद होता है। कहीं इलाके पे जाए तो वो इंटरनेट पे चेक करते हैं, रिकॉर्ड आ जाता है। एयरपोर्ट पे आएंगे तो वहाँ भी रिकॉर्ड होगा, तो गिरफ्तारी का खतरा होता है। लेकिन वो जो ज़्यादा हाई प्रोफाइल विक्टिम्स होते हैं, ये लोग होते हैं, उनको ज़्यादा खतरा होता है। आम पाकिस्तानी शहरी हैं तो इनके लिए बेहतर है कि ये आके किसी भी इलाके में जहाँ भी एयरपोर्ट पे होते हैं वहाँ से ये हिफाजती ज़मानत करवाएं अपनी हाई कोर्ट से वहाँ की। और वो हिफाजती ज़मानत इसीलिए होती है कि बंदा कोर्ट में सरेंडर करते जाके मैं भाई आ गया हूँ, मैं अपनी मुतलका कोर्ट में जाना चाहता हूँ, तो उस वहाँ तक ये जाने दिया जाए तो वो उसको 2 4 5 7 दिन की ज़मानत दे देगी कोर्ट। उस दौरान ये जाके अपनी वहाँ से बेल करवा सकता है। हाँ, अगर इतना मौका नहीं देते इसको, कहीं एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लेते हैं या किसी को, उसमें ये होता है कि अगर ये किसी और शहर के रहने वाले फर्ज करें लाहौर एयरपोर्ट पे आया तो लाहौर से इसको गिरफ्तार कर लेते हैं तो इसको डायरेक्ट वहाँ नहीं लेके जा सकते, वो पहले लाहौर के सेशन जज के पास इसको पेश करेंगे। वही बंदा हमें लाहौर से पकड़ा है, फलां डिस्ट्रिक्ट से हम आए हैं तो हमें यहाँ से ले जाने की इजाज़त दी जाए। तो वहाँ पे भी इसको हम कहते हैं ट्रांजिटरी बेल, ट्रांजिटरी रिमांड के लिए पेश करेंगे। राहदारी का रिमांड होता है, वहाँ पे राहदारी की जमानत भी हो सकती है। वहाँ पे जाकर मजिस्ट्रेट को आप कहते हैं सेशन जज साहब को, तो वो आपको राहदारी की जमानत दे देंगे और आपको टाइम दे देंगे, आपने जाकर फलां मुतल्लका कोर्ट में पेश हों। जी वेरी गुड जी फारूक साहब, उम्मीद है आपको ये जवाब पसंद आया होगा और जैसा कि वकील साहब ने फरमाया आपको यही लीगल तरीका इस्तेमाल कीजिएगा, इंशाल्लाह आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। अब अगला सवाल है और ये सवाल हमें एक भेजा है बीबी ने
لکھتی ہیں کوثر پروین صاحبہ ہیں جی رضا آباد فیصل آباد سے. سوال ہے ان کا کہ ان کی میاں کے ساتھ طلاق دے دی ہے انہوں نے اور اس کا ایک بچہ بھی ہے 4 سال کا. بچے کا باپ کوئی کام نہیں کرتا جو کہ وجہ تنازع بھی بنی، لیکن اس کا دادا جو ہے وہ اچھی خاصی پراپرٹی اور اچھے خاصے کاروبار کا مالک ہے. سوال آپ سے یہ ہے کہ بچے کا خرچہ کون دے گا؟ جی سرفراز بھائی، یہ بڑا ٹیپیکل سا کوشچن کیا ہے انہوں نے. دیکھیں بچے کا خرچہ جو سب سے بیسک رول ہے وہ تو ہے اس کا باپ ذمہ دار. جی ٹھیک ہے. بعض لوگ یہ مسائل آتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ جی ہم باپ کہتے ہیں کہ بچہ میں ماں کو اس کے دیتا ہوں پھر میں خرچہ بھی دوں گا. ہاں جی. تو بچہ چاہے ماں کے پاس رہے، باپ کے پاس رہے، دادی کے پاس، نانی کے پاس، دادا نانا جس کے پاس بھی رہے، اس کے خرچے کا ذمہ دار اس کا باپ ہوتا ہے سب سے پہلے. صحیح. اب باپ جو ہے یہ سکسیسر ہے اپنے باپ کا، یعنی کہ بچے کے دادے کا. جی جی. اب بچے کے دادے کی جو پراپرٹی ہے یا کوئی مال دولت ہے وہ دادے کے بعد اس کے بچے کے باپ کو جائے گا، یعنی کہ دادے کے بیٹے کو. صحیح. تو اگر تو اس کا باپ یہ پروف ہے آپ کے پاس وہ نہیں کچھ کرتا، انکم نہیں ہے یا اس قابل نہیں ہے کہ وہ بچے کو خرچہ دے سکے، تو پھر آپ یہ دادا بھی ذمہ دار ہے خرچے کا. اچھا ٹھیک ہے. صحیح. آپ دادے کے خلاف بھی دعویٰ کر سکتے ہیں اور اس سے بھی خرچہ وصول کر سکتے ہیں. جی کوثر پروین صاحبہ، آپ کو امید ہے کہ آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا، اور ہماری رائے میں یہی ہے جو وکیل صاحب نے طریقہ آپ کو بتایا ہے. تو اگر چلتے ہیں جی، ایک اور بہن نے ہم پر یہ سوال بھیجا ہے، ہمارے پروگرام تک پہنچایا ہے. ان کا ایک اور مسئلہ ہے، وہ بھی اسی سے ملتا جلتا ہے. مسئلہ ان کا یہ ہے کہ ان کا شوہر کے ساتھ کچھ تعلقات بہتر نہیں ہیں. ہر روز آئے دن ان کا شوہر جو ہے وہ ان کو شادی کی دھمکیاں دیتا رہتا ہے، دوسری شادی کی. وہ اس کو اجازت نہیں دے رہی، اور اب وہ زبردستی اجازت کبھی مانگتا ہے، کبھی کیا طریقہ اختیار کرتا ہے، کبھی کیا طریقہ اختیار کرتا ہے. تو اس کے لیے کچھ سد باب ہے، تو آپ پلیز اس کے لیے رہنمائی فرما دیجیے. دیکھیں سرفراز بھی، جہاں تک ہمارا جو اسٹیٹ لا ہے، ہمارے ملک کا قانون ہے، تو اس میں شوہر کو دوسری شادی کرنے کے لیے پہلی بیوی کی رضامندی لینا ضروری ہے. صحیح. ہم قانون کی بات کر رہے ہیں، شریعت میں جو کچھ ہے وہ اس سے ہٹ کے ہے. صحیح. کیونکہ ابھی قانون ہماری عدالتوں میں فالو ہوتا ہے. ہاں جی. تو اس پہ اگر اس پہ عمل نہیں کرتا وہ تو اس کی سزا بھی رکھی ہے قانون میں. پہلے تھوڑا سا تھا، 1000-2000 فائن تھا، لیکن اب کچھ عرصہ سے اس کو فائن کو بڑھا کے 1 لاکھ روپیہ کر دیا گیا ہے. جی. اور 5 سال کی سزا بھی ہے اگر شوہر جو ہے پہلی بیوی کی مرضی کے بغیر، ٹھیک ہے، کرتا ہے. لیکن پھر بات وہیں بھی آ جاتی ہے. بہن کو میں مشورہ دوں گا کہ آپ یہ بھی کوشش کریں کہ گھر کے حالات جو ہیں ساتھ بہتر کریں. کہ دیکھیں اگر وہ کر لے گا، وہ سزا بھی بھگت لے گا، کورٹ میں جائے گا، لیکن دوسری شادی تو ہو جائے گی نا اس کی. صحیح. تو بہتر یہ ہے کہ آپ گھر کا ماحول ہی ٹھیک کریں تاکہ وہ کرے نا. صحیح. بہترین جی، بہترین حال ہے کہ پہلے گھر کے ماحول کو سدھارا جائے، جس وجہ سے وہ باہر جاتا ہے اسی وجہ کو ہی دور کر دیا جائے. یہ بہترین حل ہے. اور اب پروگرام جا رہا ہے اینڈنگ کی طرف. آپ سب کا بے حد شکریہ جن لوگوں نے ہمیں سوال بھیجے. ان کی ایک طویل لسٹ ہوتی جا رہی ہے، میں سب کو نام لے کر شکریہ ادا نہیں کر سکتا، تو فرداً یہی کہہ دیتا ہوں کہ آپ سب کا بے حد شکریہ. اور آگے بھی سوال بھیجیے گا، انشاءاللہ ان کے جواب بھی آپ کو ملیں گے پروگرام پرابلمز اینڈ سلوشن میں. تو اسی کے ساتھ مجھے اور عمران بھائی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پروگرام پھر ہم آپ کے سامنے لے کر ایک اور حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.